नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम बहुत अहम पैगाम आपको देना चाहते हैं, जिससे कि वाकई एक ईमान वाले का ईमान और मजबूत हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, मजहब इस्लाम भी कितना प्यारा साफ सुथरा मजहब इस्लाम है। क्या कहने, इसकी तालीमात बड़े वाज़ेह तालीमात हैं। बस जरूरत इस बात की है कि इंसान का जो ईमान है वो खुदा की जात पर बड़ा मजबूत होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो इरशादात हैं, फरमुदात हैं, उन पर बहुत मजबूत होना चाहिए। और कभी कभी रब तबारक व तआला इस तरह के चमत्कार दिखलाता, अपने कुदरत के शाहकार दिखलाता, कि जिससे के ईमान वालों के ईमान और बढ़ जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं। एक वाकया पेश आया इसी तरीके का। आजरबाईजान से एक प्लेन परवास करता और उसके बाद उसको लैंडिंग करना थी कजाकिस्तान में, लेकिन वो क्रैश हो जाता। आप देखते चलेंगे मेरे साथ में, तो ये वीडियो बहुत वायरल भी है। मैं इसके जरिए से आपको एक पैगाम देना चाहता हूं। पैगाम ये देना चाहता हूं कि देखिए, उस वक्त जब इंसान अपनी निगाहों के सामने से मौत को देख रहा हो, तो ये एक ईमान वाला ही होता कि उस वक्त में वो अगर याद करता तो अल्लाह वहदहू ला शरीक को याद करता, क्योंकि उसका ईमान और यकीन होता इस बात पर कि फ़आलुल लिमा यशा, ये शान है रब तबारक व तआला की कि वो जो चाहता है वो कर गुजरता। ये रब तबारक व तआला की शान है कि वो मौत का भी पैदा करने वाला है, जिंदगी का बख्शने वाला, जिंदगी को पैदा करने वाला भी रब तबारक व तआला है। दोनों का खालिक रब तबारक व तआला है। कोई भी कायनात का जर्रा उसकी मर्जी की, उसकी मशीयत के बगैर हिल भी नहीं सकता। अगर वो रब तबारक व तआला चाहे तो चलते फिरते इंसान को मौत आ जाए। देखा होगा आपने, जरा सी ठोकर क्या लगी, पता लगा कि इंतकाल हो गया। जरा सा दर्द क्या उठा कि पता लगा इंतकाल हो गया। बड़े बड़े हादसों का शिकार हो जाता। सोशल मीडिया का जमाना, इस तरह की वीडियोस आजकल बहुत आती रहती हैं। कोई ट्रेन के नीचे आ गया फिर भी बच गया, गाड़ी के नीचे आ गया फिर भी बच गया, बहुत ऊंचाई पर से गिरा, नीचे खंती में पहुंचे फिर भी बच गए, खरोंच तक भी नहीं आई। ये सब क्या है? ये रब तबारक व तआला दिखलाता है कि ये मौत और जिंदगी अगर किसी के दस्ते कुदरत में है तो वो रब तबारक व तआला के दस्ते कुदरत में है। बस ईमान मजबूत होना चाहिए। रब तबारक व तआला क्या दिखलाता? जैसे ही उस वक्त में भगदड़ सी मची, उसमें एक अफरा तफरी मच गई, जब देखा लोगों ने अपनी निगाहों के सामने से कि ये मौत अब हमारी निगाहों के सामने है, तो होते हैं कुछ ऐसे हौसलामंद लोग भी, जुर्अतमंद भी, कि जो अल्लाह की जात पर यकीन रखते हैं, तो फौरन उसी वक्त में एक इंसान उसी वक्त में हौसला देते हुए अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की कसरत शुरू कर देता। अब देखते देखते सब लोग बड़ी जोर जोर से कलमा तैयबा का विर्द करने लगते हैं, कलमा शहादत का विर्द करने लगते हैं। खबर यह है कि तकरीबन 67 लोग उसमें मौजूद थे, तो तकरीबन 30 लोग उसमें बच भी गए। जबकि ऐसा बड़ा कम होता। जहाज अगर क्रैश हो जाए तो उससे बचने के चांसेस बड़े कम रहते हैं, मगर जिसको अल्लाह रखे उसको कौन चखे। और साथ ही साथ फिर मैं ये भी कहना चाहूंगा यहां पर कि उनका ईमान देखिए, उस वक्त में अगर उनको याद आया तो वो अल्लाह की याद आई, कि वो जानते थे कि अगर हमें कोई बचा सकता है तो वो अल्लाह ही बचा सकता है। और क्यों नहीं होना चाहिए हमारा ईमान? आज यही तो कमजोरी आ गई ईमान की, जो मुसलमान मारा जा रहा है। अगर उसका ईमान वाकई यकीनी ईमान हो, वैसा ईमान जैसे आशिक रसूल आला हजरत अलैहि रहमत व रिजवान का था। जब पानी का जहाज था, आपका भी जहाज भंवर में फंसा, कैप्टन ने तो ऐलान भी कर दिया कि अब ये डूबने वाला है। किसी ने देखा कि इमाम अहमद रजा खान, वो तो नाते नबी पढ़ने में मशगूल हैं और कोई चेहरे पर शिकन नहीं, बड़े इत्मीनान और सुकून के साथ मदीने की तरफ को लो लगा करके वो नात पढ़ रहे हैं। तो किसी ने कहा, हुजूर आपको मालूम नहीं? उन्होंने कहा, मैं एक तरफ इस कैप्टन के ऐलान को सुन रहा हूं और दूसरी तरफ मैं अपने आका के फरमान को देख रहा हूं कि जब मैं सवार हुआ था तो मैं इस ईमान और यकीन के साथ में हुआ था कि अल्लाह के रसूल ने यह जमानत अता फरमाई है कि जो इंसान सफर करने के लिए चले और जब सवारी पर सवार हो तो वो दुआ पढ़ ले, सुबहान अल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। तो ये आका ने जमानत अता फरमाई है कि अल्लाह तबारक व तआला उसको हवादिसात से बचा लेता, महफूज फरमा देता।
اب وہ کہتے ہیں کہ میں ایک طرف آقا کے فرمان کو دیکھ رہا ہوں، ایک طرف جہاز کو ڈوبتا ہوا دیکھ رہا ہوں. پھر وہ بھی آپ وہاں سے اٹھے اور اس کے بعد میں باقی دیکھا تو جہاز ڈوبنے کی کگار پر تھا. تو وہ نعت جو گنگنا رہے تھے پھر اس میں یوں گنگنایا، مدینے کی طرف کو رخ کیا اور کہا کہ آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب، آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب، کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں. جب اس انداز میں انہوں نے پڑھا تو دنیا نے دیکھا وہ جہاز ڈوبا نہیں بلکہ صحیح سلامت الحمدللہ جدہ پہنچ جاتا ہے. ان کا ایمان اور یقین دیکھیے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی جب سفر کیا کریں اپنے بچوں کو تلقین کریں، استاذوں کو چاہیے کہ وہ شاگردوں کو یہ تلقین کیا کریں، اس ایمان اور یقین کے ساتھ پڑھا کریں. ہمارے استاذ مکرم فخر القرہ الحاج محمد اسحاق رضوی وہ یہ نصیحتیں کرتے رہتے تھے، بچپن سے ہمیں یاد ہے. جب بھی کوئی بھی گاڑی پر جاتا کہ بیٹا وہ دعا پڑھ لینا، بیٹا وہ دعا پڑھ لینا. اس انداز میں جب دعا کی تلقین جب بچپن سے بچوں کو کی جاتی ہے اور ان کو یہ اہمیت بتلائی جاتی ہے کہ اگر تم نے دعا صحیح انداز میں پڑھ لی اس ایمان اور یقین کے ساتھ میں کہ انشاءاللہ تم حوادثات سے محفوظ ہو جاؤ گے، یہ آقا نے ضمانت عطا فرمائی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی بچا بھی لیتا اور کبھی کبھی بڑے بڑے حادثات کو چھوٹے میں تبدیل کر دیتا. تو بڑا اچھا ہوا، ویسے ہی ہوا، بچا لیے گئے. اب کو ہو سکتا کوسوں کو موت آ گئی، جن کے مقدر اتنی تھی سانس ہے ان کو موت آ گئی، مگر یہی بتلایا جا رہا ہے اس میں کہ اسی لیے بچ گئے وہ. اور ہم تو یہی مانیں گے واقعی بچا لیتا رب تبارک و تعالی. ہم کو یہی سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو بھی کہ اپنے بچوں کو صحیح تربیت دیں، سفر پہ نکلا کریں تو وہ اچھے سے یہ ایمان اور یقین جب رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی مشکلات کو آسان فرما دے گا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث پاک مروی ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کو تنگ دستی میں مبتلا ہو جائے، طرح طرح کی پریشانیاں آ جائیں، دنیا والوں سے وہ گلا شکوا نہ کیا کرے، بلکہ اس کو چاہیے کہ تنہائیوں میں جائے. تنہائیوں میں جانے کے بعد اللہ وحدہ لا شریک جو کبھی رسوا بھی نہیں کرتا اس سے گلے شکوے کی، اس کو سنائیے اپنی فریاد. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو جاتا ہے وہ نامراد ہو کر کے نہیں لوٹتا. بات ایمان اور یقین کی آئی تو میں یہ حدیث پاک آپ کو سنا رہا ہوں کہ جب ایمان اور یقین اس بات پر ہوگا تو انشاءاللہ پریشانیاں انسان کے اوپر آتی رہتی ہیں. دنیا کیونکہ پریشانیوں کا گھر ہے، لیکن ان پریشانیوں کا مقابلہ کر لیتے ہیں. وہ پہاڑ کی طرح چٹان کی طرح کھڑے رہتے ہیں. کون؟ وہ لوگ جو ان باتوں پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں. پریشانی آئے گی تو کیا ہوا، میرے آقا نے بھی تو فرمایا میرے اوپر بھی پریشانی آتی ہے. میرے صحابہ نے علاج پہ پوچھا یا رسول اللہ آپ پر پریشانی آتی ہے تو کیا کرتے ہیں؟ تو آقا فرماتے ہیں افزعوا الی الصلاۃ، میں تو نماز کی پناہ لیتا ہوں، میں مسجد کیا رخ کرتا ہوں. آج میں بھی یہ کہنا چاہتا ہوں ہمارے ایمان اگر مضبوط ہو جائے تو یہ حی علی الصلاۃ، یہ حی علی الفلاح کی آنے والی صدائیں جو تمہیں کامیابی کی ضمانت دے رہی ہیں، کامیابی کی طرف تمہیں بلایا جا رہا ہے. تمہارا اگر ایمان مضبوط ہو تو دنیا والوں کے سامنے گلے شکوے کرو تو ہو سکتا ہے وہ تو دل دل میں خوش ہو رہے ہوں. کیونکہ شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ یہ انسان کی فطرت ہے کہ انسان کو اگر گلے شکوے سناؤ گے تو وہ تمہاری کمزور نبض پکڑے گا اور پھر تمہیں دبائے گا. یہ انسان ہے کہ دل دل میں خوش ہوتا جاتا ہے اور زبان پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتا جاتا ہے. مگر ہاں ایک ذات ایسی ہے کہ اگر انسان اس ایمان اور یقین کے ساتھ کہ اگر پریشانی آئی ہے تو اس پریشانی کی دینے والی ذات بھی اللہ کی ہے اور ان پریشانیوں سے چھٹکارا دلانے والی ذات بھی اللہ کی ہے. اگر یہ ایمان اور یقین اگر مضبوط ہو جائے تو مجھے بتائیے کہ مسجدیں یہ ویران ہو سکتی ہیں؟ نہیں ہو سکتی. کہ یہ اذانوں میں جو آواز تھی وہ اذان بلالی، کہ ایک اذان جب ہوتی تھی تو کتنی کامیابوں کی ضمانتیں ہوا کرتی تھی. آج سینکڑوں اذانیں ہوتی ہیں لیکن ہماری اذانیں پر اثر کیوں نہیں ہو پا رہی؟ اس لیے کہ ہمارے ایمان اور یقین مضبوط نہیں رہے. اذانیں پڑھے فجر میں انسان پڑھا سوتا رہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جس کے تعلق سے جب بیان فرما رہے ہو، جو آقا نے فرما دیا کہ الصلاۃ خیر من النوم، کہ نماز نیند سے بہتر ہے. اگر تمہارا اس بات پر ایمان اور یقین ہو اور یہ کلمہ انسان کے سوتے ہوئے، اگر صبح کو انسان بستر میں لیٹا ہوا ہو، آنکھ تو کھل گئی مگر بستر چھوڑنے کی طبیعت نہیں کر رہی ہے، اگر یہ کلمہ اس کے کان میں پہنچ جائے پھر بھی سوتا رہ جائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے گا. مگر کہیں نہ کہیں ایمان کمزور پڑ گئے. ان باتوں پر ایمان اور یقین کم رہ گیا. ان پر زیادہ رہ گیا کہ کسی نے اگر کہہ دیا کہ تمہیں 2 لاکھ روپے ملنے ہیں مگر رات کے 3 بجے ملیں گے، فلاں جگہ جانا پڑے گا، تو پوری رات بھی جاگ لیں گے. مگر نہیں، اگر کہا جائے نماز پڑھ لو اس میں اتنا ثواب ملے گا، جہنم سے بچ جاؤ گے، جنت ملے گی، اللہ کے رسول راضی ہو جائیں گے، اللہ کے رسول راضی ہو جائیں گے، جنت بھی مل جائے گی، اللہ فضل فرما دے گا، نہیں آئے گی سمجھ میں. کامیابی کا معیار اپنے اعتبار سے چن لیا ہے گا. اس لیے ایمان مضبوط کیجئے. اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ دیکھیے جب ان کا ایمان مضبوط تھا، ان کو یہ یقین تھا کہ اگر ہم یہ کلمہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کا کرم ہوگا، تو ہوا.
मैं तो कहता हूं अगर इस अंदाज में मौत भी आ जाए तो कितनी अच्छी मौत होगी कि जबान पर कलम तैयबा और दुनिया से चला जाए। ऐसी मौत तो शहादत की मौत होगी। और जहां पर जिनकी गालियां देने की पड़ जाती है आदत है, तो फिर जो जबान पर जारी होता तो मरते वक्त भी वही आता। इसलिए तरबियत अच्छी करें। सफर और हजर में जब भी निकला करें सफर में, तो आप दुआए सफर जरूर पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह मेरा यकीन कहता हमारे आका का फरमान नहीं झूठा हो सकता है। कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। ये मेरे आका की जबान, इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा अल्लमहु शदीदुल कुवा वमा यंतिकु अनिल हवा। वो जो बोलते हैं वो ख्वाहिशात की बुनियाद पर नहीं बोलते, वो जो भी बोलते हैं वो वही इलाही होता है। इसलिए उनकी जबान से जो निकलता है वो वही इलाही होता है। नबी ने जब फरमा दिया है तुम सफर की दुआ पढ़ोगे और उसके बाद में निकलोगे, तो ये मेरे आका जमानत अता फरमाते हैं इंशाअल्लाह बहुत से हवादिसात से महफूज हो जाएंगे। और अल्लाह दिखलाता है ये इस तरह के वाकयात, ताकि तुम ये समझो कि इस मौत और जिंदगी को पैदा करने वाली अगर कोई जात है तो वो अल्लाह वहदहू ला शरीक की जात है, जो हमारा खालिक भी है, हमारा राज़िक भी है। इस बात को आप शेयर कीजिए। मैं समझता हूं कि आपको बहुत अच्छी लगी होंगी ये बातें जो मैंने की हैं, जो मैं एक पैगाम देने की कोशिश कर रहा हूं। समझ में आ रही होंगी बातें। अगर आपको अच्छी लगे तो इन बातों को दूसरों तक भी शेयर कीजिए, और आप भी कमेंट में आप लिखिए, इस बात को बताइए कि आप ये बात, इससे आपको क्या सबक मिलता है। दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।